अस्सलाम वालेकुम जी। द रांझा शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान तबस्सुम रियाज रांझा और आज मैं मौजूद हूं इस्लामाबाद ब्लू एरिया के मुकाम पे और यकीन करें बड़ी खुशी हो रही है क्योंकि इसहाक डार साहब तशरीफ़ का टोकरा ले के पाकिस्तान आ चुके हैं। उन्होंने हलफ ले ली है और अब कहां से कहां मुल्क जाएगा, उनकी बीमारी ठीक हो गई। ये सारा कुछ क्यों हुआ? क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने यूं करके उन पेपरों के अंदर पता नहीं क्या रॉकेट साइंस की कि मुफ्ता इस्माइल साहब को निकालना पड़ा, इसहाक डार साहब को वापस लाना पड़ा। वो वापस आ चुके हैं जी। डॉलर की कीमत नीचे जाती है या कहां से कहां जाती है जी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। और ये बच्चा भी बहुत अच्छा है, इसके बाल भी मेरी तरह के हैं, शौक भी मेरी तरह के हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले ये बताएं आपके इतने खूबसूरत और यूनिक बालों का राज क्या है? राज कुछ भी नहीं है इनका राज। क्यों रखे हुए हैं? वैसे शौक से। शौक के तो बड़े काम होते हैं, बालों का कौन सा शौक होता है? वैसे अपने सऊदी जाने का शौक, तो उधर जाके इंशाल्लाह फिर उम्रा करेंगे, फिर गंज करवा देंगे। जब उम्रा करने जाएंगे तब बाल कटवाएंगे जी। इसके अलावा जो आपके पेरेंट्स हैं वो नहीं कहते बाल कटाओ? नहीं। बाल लोग रखते क्यों? मुझे तो नहीं अच्छे लगते जिन लोगों ने बाल रखे होते हैं। तो आपने क्यों रखे हुए हैं? मेरे तो वैसे ही आर्टिफिशियल हैं। तो इनके भी आर्टिफिशियल है। हमारे ओरिजिनल है। आपके ओरिजिनल है? जी। मुझे ये बताएं इसके ऊपर क्या केयर करते हैं? तेल शेल लगाते? जी। गुड हो गया। मुझे ये बताएं इसहाक डार साहब पाकिस्तान वापस आ चुके हैं, अब क्या लगता है मुल्क तरक्की करेगा या वैसे ही रहेगा? देखो जी अब क्या बनता है, अल्लाह ही हाफिज है इनका। उम्मीद नहीं है ठीक हो? उम्मीद तो नहीं लगती। डायर भी चोर हैं, ये नवाज शरीफ भी चोर है, ठीक है, शहबाज शरीफ भी चोर है, मरियम नवाज तो सबसे बड़ी ज़्यादा चोर है ना, इनकी तो बात ही नहीं करें। तो कौन ठीक करेगा मुल्क? कायद-ए-आज़म के बाद से लेके आज तक कोई ऐसा लीडर नहीं मिला जिससे मुल्क का बात ऐसे, अब लीडर आया था ना तो इन लोगों ने उसको उतार दिया क्योंकि सारे चोर इकट्ठे हो गए थे। अभी इंशाल्लाह ये लीडर आएगा, दोबारा आएगा, इमरान खान दोबारा छा जाएगा। इमरान खान के ऊपर भी कुछ केसेस हैं सर, उसके ऊपर तो इन्होंने तो कहते हैं इमरान खान इंटरनेशनल चोर है। इंटरनेशनल कैसे चोर है? इंटरनेशनल में तो आप खुद देखें, जो भी यूएसए का मुल्क है या एशिया का मुल्क है, जिसमें भी देखें उसमें इमरान खान के वोटर बैठे हुए हैं। तो पाकिस्तान के अंदर ये चोर इसे रहने नहीं दे रहे। तो आपको क्या लगता है कि अगली हुकूमत इमरान खान साहब की आ जाए? इंशाल्लाह इमरान खान की आएगी। पक्की बात? पक्की बात है। हम मर्द दम तक असी जड़ा ना इमरान खान को वोट देवांगे। इस दिवाला की कसम उठाओ कि अगली बार इमरान खान मैं आए। इसकी कसम उठाता हूँ। बाल छोड़ देने? बाल छोड़ दे। बाल छोड़ दे रहे हैं जी। ये जितने जी हम लोगों ने बाल रखे होते हैं, हमें बालों से बड़ी मोहब्बत होती है क्योंकि जिस तरह लोग कहते हैं कि किसी को टिंड अच्छी लगती है, किसी को कुछ अच्छी लगती है, तो ये देखें जी बाल बहुत अच्छी चीज़ है जी। ये जो बाल है ना, ये हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुल्फ़े मुबारक हैं। इन्हें हम गलत बात नहीं करते। गलत बात नहीं कह सकते, इन्होंने बड़ी अच्छी बात की जी। ये बड़ा प्यारा शहजादा है। नाम क्या है शहजादे का? मोहम्मद उमर वैसी। मोहम्मद उमर अवैसी। बड़ा होके क्या बनना चाहते हो? बड़ा हो के क्या बनेंगे? मलंग। हाँ, घर भर से तंग। घर भर से तंग तो बनेगा मलंग। आइए जाके चलते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। लें जी, इस वक्त मेरे साथ फातिमा और मारिया मौजूद हैं जो बचपन से एक दूसरे की बड़ी प्यारी दोस्त हैं। दोनों एक दूसरे का लंच खाती रहीं, दोनों एक ही जगह जॉब करती हैं, एक ही जगह पढ़ती हैं, दोनों नालायक हैं। आइए दोनों से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहली बात, हम नालायक नहीं है। आपने मास्टर किया हुआ? नहीं, मैंने बीएस किया है मीडिया में। और आपने क्या किया हुआ? मेरा भी बीएस मीडिया स्टडीज। और कौन सा सेमेस्टर है? अभी जॉब कर रहे हैं, आपने ही तो बताया। अभी मुझे बता भी दिए, अभी तो मैंने सवाल किया था। अभी आपने इंट्रोडक्शन में बताया। गुड हो गया। मुझे ये बताएं कि एक उधर एक यूनिवर्सिटी के अंदर आती है, मैं तो आपको पता पढ़ा लिखा नहीं हूँ इसलिए मुझे नहीं पता, एक होती है CGPA, वो 2.0 है शायद आपकी। जी नहीं, आप अपनी को बता रहे हैं शायद। मेरी तो बिल्कुल नहीं, मेरी तो बिल्कुल ही जीरो थी ना। आपकी क्या है? मेरी 3.8 थी। हाँ, नालायक है। आपकी? मेरी 3.67। हाँ, दोनों एक जैसी हैं। मुझे ये बताएं, इसहाक डार साहब पाकिस्तान वापस आ गए, क्या लगता है अब मुल्क ठीक हो जाएगा? मुल्क तो पहले भी ठीक नहीं हुआ था और अब क्या ही उन्होंने आगे कर लेना है। इतने सालों से कुछ नहीं कर पाए तो आगे क्या कर लेंगे? डॉलर वैसे ही बढ़ रहा है, पेट्रोल वैसे ही बढ़ रहा है। तो पेट्रोल से आपका क्या लेना देना? आप तो दोनों गप्पे लगाती घर से निकली, इधर आ गई, यहाँ से गप्पे लगाती वापस चली गई, एक दूसरे का लंच खाया, तो आप लोगों को पेट्रोल से क्या लेना देना? हमारी वैन पानी पे नहीं चलती ना। अच्छा, आपकी बड़ी अच्छी बच्ची। आप बताएं जी। मेट्रो वाले भी पैसे लेते हैं, वो भी ऐसे नहीं पहुंचाते। यानी कि महंगाई का असर आप लोगों तक भी हो चुका है? ऑफ कोर्स, ऐसी बात है। गुड हो गया। मुझे ये बताएं कि आपने जो पढ़ा उसके मुताबिक आपको जॉब मिली है, खुश हैं? बस ठीक है, गुजारा चल रहा है।
गुजारा चल रहा है, आपका भी गुजारा चल रहा है? जो डिग्री पढ़ी है वो जॉब कभी भी नहीं मिली। मीडिया वाले जाते हैं वहाँ पे जाते हैं, वो कहते हैं सिफारिश लेकर आओ, सिफारिश मिलती नहीं है और तो यही हो रहा है, हमें तो जॉब नहीं मिली। आप एक्सपेक्ट क्या करती हैं कि आपकी पे कितनी हो, कम से कम 30,000 तो हो ना शुरू में, और आप क्या करती हैं? यही सेम। 30,000? हाँ स्टार्ट क्योंकि हमें वो मुल्क में कोई उम्मीद नहीं है कि इससे ज़्यादा हमने तो इंटर्नशिप भी अनपेड की हैं, तो हम तो बिल्कुल सेटिस्फाई नहीं। इन दोनों बच्चियों का जो दुख है ना, वो आप मेरी आंखों में देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा रोना आ रहा है। उन्होंने जो इंटर्नशिप की है वो भी अनपेड की है, और दोनों कहती हैं जी जो 30,000 की नौकरी दे दे हम उसके पास चली जाएंगे। ऐसा ही है? ऐसा भी नहीं है, अब हम कर चुके थे। अब हम एक्सपीरियंस गेन कर चुके हैं, वो हम फर्स्ट की बात कर रहे हैं। अच्छा मुझे ये बताएं, आखिरी सवाल है, आप बड़ी होके बनना क्या चाहती हैं? और पहले ये बताएं इतनी खाती क्या हैं? वो उस बेचारी को देती कुछ नहीं, आप उससे डबल हैं। पहले तो ये बताएं खाती क्या, और फिर बनना क्या चाहती हैं? ऐसी बातें नहीं करते। ऐसी बातें नहीं कर, मुझे ये बताएं बनना क्या चाहती हैं? मैं एक अच्छी इंसान बनना चाहती हूँ। अभी क्या है? अभी भी एक अच्छी इंसान हूँ, इंसान को ग्रो करना चाहिए। गुड हो गया। आप? ये अभी डिसाइड करना पड़ेगा, क्योंकि जो डिसाइड किया था वो तो अभी तक बन नहीं पाए। मुल्क के हालात ही हमारे ऐसे हैं। कल आप डिसाइड करके इसी जगह आ जाइएगा, मैं आपसे पूछने आ जाऊँगा। ये दोनों बहुत अच्छी बच्ची हैं जी, दोनों ने इकट्ठे पढ़ा, इकट्ठे जॉब की, और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ तमाम लोगों से कि ये जो हमारी नौजवान नस्ल है जो पढ़ लिख के आगे आती है, ये सिर्फ़ और सिर्फ कहाँ आके मार खाती है? ये सिर्फ़ और सिर्फ जॉब में आके मार खा जाती है कि इन्हें जॉब नहीं मिलती। आएँ जी आगे चलते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद, उनसे भी बात करते हैं और देखते हैं वो लोग क्या कहते हैं। लें जी, इस वक्त मेरे साथ मोहम्मद साजिद साहब मौजूद हैं, और आप इन्हें देख सकते हैं कि ये मणों के हिसाब से इनके अंदर पेट है और मणों के हिसाब से इनका मुंह है, और ये कहीं 500 किलो के होंगे। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। मुझे ये बताएं कि पूरा मुल्क महंगाई में डूब रहा है और आप उतने ज़्यादा मोटे होते जा रहे हैं, क्या वजह? ये अल्लाह की देन है। ये अल्लाह की देन है। मुझे ये बताएं कि इसहाक डार साहब मुल्क में वापस आ गए, क्या लगता है अब मुल्क ठीक चल पड़ेगा? नहीं, ये तो पहले से भी मुल्क का बेड़ा गर्क करेगा। जो 4 साल 5 साल से ये इख्तियारी रहा है ना, ये वो भी कसरें निकालेगा। यानी कि ये अब आया तो अब ये और लूटेगा? ये लूटेगा नहीं, ये पाकिस्तान को बेच के जाएगा भी। अच्छा, तो मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान को अब बचा कौन सकता है? इमरान खान इंशाल्लाह। उसे तो मौका दिया था। उसने काम भी तो अच्छे किए थे ना। ये इम्पोर्टेड हुकूमत ने क्या काम किए? एक अच्छे इंसान को उतार के अमेरिका के कहने पे ये खुद बैठ गए, सब चोर के चोर हैं। मफरूरों को, इश्तियारियों को बैठा दिया इन्होंने हुकूमत पे। चोर कैसे मुल्क को संवारेगा? एक चोर को आपने बैठा दिया ख़जाने पे, वो ख़जाने का खा रखेगा या लूटेगा? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इन्होंने बड़ी अच्छी बात की जी। ये बहुत प्यारा और खूबसूरत आदमी, इसने कहा है कि अगर कोई पाकिस्तान बचा सकता है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान साहब। आइए आगे चलते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद, उनसे भी बात करते हैं और देखते हैं कि क्या चलता है। एक अभी इनकी एक और बात रहती है, वो पूरी कर लें जी। मैं भी इमरान खान के इलाके का हूँ, मैं भी मियाँ वाली का न्याजी हूँ। साजिद खान न्याजी मेरा नाम है। ये साजिद खान न्याजी है, और ऊपर से नीचे तक न्याजी। आप देख सकते हैं कि ऐसा तो लग रहा है कि मुल्क पूरा लूटा ही आपने। नहीं, हमने नहीं लूटा, ये लूटा है जरदारी और नवाज शरीफ लोगों ने। जिंदाबाद जिंदाबाद। आइए आगे चलते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद, उनसे भी बात करते हैं, देखते हैं वो लोग क्या कहते हैं। लें जी, इस वक्त मेरे पास हैदर अली साहब मौजूद हैं, जो बाइक के ऊपर बैठ के तस्बीह पढ़ रहे हैं, और दूर से मैंने इन्हें देखा, मैं समझा परेशान है, पर ये परेशान नहीं थे, ये बड़े हैप्पी थे, खुश माहौल में बैठे हुए। आए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। दुनिया सारी इधर से उधर जा रही है, आप एक ही जगह रुके हुए हैं? बस किसी का वेट कर रहा हूँ। किसी का वेट कर रहे हैं। मुझे ये बताएं, इसहाक डार साहब मुल्क में वापस आ चुके हैं, मुल्क क्या लगता है अब तरक्की करेगा? मुश्किल ही है। इससे पहले जो है उन्होंने अगर कुछ बेहतर नहीं किया तो चांस तो नहीं है वैसे। तो इन्हें जो अब चांस दिया, हो सकता है कि ये कुछ कर दिखाएं। ऐसा लगता तो नहीं है, क्योंकि जो भी इससे पहले हैं उन्होंने महंगाई की है, आवाम के बारे में कुछ बेहतर नहीं सोचा, तो मुश्किल ही है ये भी कुछ बेहतर करे। तो क्या लगता है कि महंगाई की वजह कौन है? वैसे तो हमें इमरान खान की वजह से लगता है कि उसने महंगाई की है ज़्यादा, लेकिन माहदे वगैरह जो उसने किए हैं उसकी वजह से लगता है महंगाई है ज़्यादा। तो मुल्क ठीक कौन करेगा? कोई अच्छी पार्टी आए जो करप्शन वगैरह ना करे, मुल्क की बेहतरी के बारे में सोचे। ये तो सिर्फ अपने बारे में सोच रहे हैं। इमरान खान साहब ने करप्शन की, जी बिल्कुल। नवाज शरीफ ने की, जी बिल्कुल की। शहबाज शरीफ ने की। जी सब करप्शन है, वही नहीं खाता जिससे कुछ मिलता नहीं है। एक आप इस मुल्क में रह गए जिसने नहीं की। नहीं,
ये है कि जिससे कुछ मिलता नहीं है वो करप्शन नहीं करता, मुल्क की बेहतरी के बारे में जिसे जब मिलता है वो छोड़ता नहीं। जी जी बिल्कुल, मुल्क के बारे में कोई नहीं सोच रहा, ये अपने बारे में फ़ायदा देख रहे हैं, हमारा किधर फ़ायदा। अपने बारे में सोच रहे हैं जी। इन्होंने बड़ी प्यारी बात की जी, जो इस मुल्क में आता है वो इस मुल्क को लूट के खाता है। आएँ जी आगे चलते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। लें जी, इस वक्त मेरे साथ ये अंकल मौजूद हैं, ये इनके बेटे मौजूद हैं। दोनों एक जैसे हैं, दोनों खूबसूरत हैं, दोनों की उम्रें भी मुझे तकरीबन बराबरी के करीब ही लगती हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अपना नाम बता दें। सैमुअल नाजर। और आपका? समरान सैमुअल यार। मुझे ये बताएं कि एक तो इतनी गर्मी में, पहले बताएं जा किधर रहे थे? शिवा में दवाई लेने जा रहे थे? हाँ, शिवा में। गुड हो गया। मुझे ये बताएं कि इसहाक डार साहब मुल्क में वापस आ गए, क्या लगता है अब महंगाई कम हो जाएगी, हम लोग खुश होंगे? महंगाई वैसे ही रहेगी, महंगाई बढ़ी है। बढ़ेगी। वो तो कहते हैं कि जी मैं बस हलफ उठाता जाऊंगा, डॉलर 20 रुपए का हो जाएगा। डॉलर महंगा हो गया है। 135 के से कम नहीं हुआ। उस टाइम 135 रुपए का डॉलर था, तो मुशर्रफ के दौर में कितने का था? तो मुफ्ता इस्माइल साहब को उन्होंने निकाला, इन्हें डाला, कुछ तब्दीली लेके आए कि हो सकता है मुल्क ठीक हो जाए। मैक्सिमम एक मिनट बात सुने, मुशर्रफ के दौर में 53 या 52 का डॉलर था, ठीक है। इसका बाद आया जी जरदारी, 85 90 का तक गया। 90 के बाद नवाज शरीफ आया तो 135 तक डॉलर गया, ठीक है ना। तो अब क्या बचना है? तो आपको क्या लगता है कि अब कौन पाकिस्तान बचा सकता है? हाँ, कौन बचा सकता है? ये इमरान खान ही है। इमरान खान को तो मौका दिया था, वो तो इंटरनेशनल चोर निकला, किधर से चोर निकला? सारा करप्ट। क्या करप्ट? जितने करप्ट लोग हैं सारे तरीके इंसाफ में। तरीके अंकल बताएं, मैं गलत कह रहा हूँ? नहीं, सही कह रहा हूँ ना? ठीक कल है। तक अलीम खान और जहांगीर तरीन अच्छे थे, हाजी थे, आज वो अलहदा हुए चोरों। पकड़े गए। अभी कौन कहता था? शहबाज शरीफ कहता था ना। इमरान खान को पकड़ लिए। इमरान खान को पकड़ लिया तो चोर हुआ ना। हाँ, सारे नहीं है अभी तक पापा सियासत। ये जी, ये अंकल मेरे साथ हैं, मुस्लिम लीग नून के साथ, इनका बेटा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। दोनों बहुत अच्छे हैं जी, अल्लाह आपको लंबी ज़िंदगी दे जी। आप बुज़ुर्गों की वजह से ये मुल्क चल रहा है, ये बहुत अच्छे हैं जी, बाप बेटा। और मुझे बहुत खुशी होती है कि जब कभी किसी बुज़ुर्ग के साथ उनका बेटा जाए दवाई लेने के लिए, तो यकीन करें दिल से उनके लिए दुआ निकलती है। आइए आगे चलते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद, उनसे बात करते देखते वो लोग क्या कहते हैं। लें जी, इस वक्त मेरे साथ राहील साहब मौजूद हैं, जिन्होंने अपना 400 रुपया बकाया ले लिया, 100 रुपये के चिप्स भी ले लिए। आइन से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इधर खड़े होके क्या करें? चिप्स खाने हैं जी, चिप्स खाने। बाकी दुनिया के सारे काम हो गए हैं, जो ये चिप्सों वाले का आखिरी काम रह गया था। बस भूख लगी थी, उससे आए। गुड हो गया। मुझे ये बताएं कि इसहाक डार साहब मुल्क में वापस आ चुके हैं, क्या लगता है मुल्क तरक्की कर जाएगा? ये तरक्की तो नहीं कर सकता, फिर चोर वापस आ गए, क्या कह सकते हैं। पहले भी चोर ही थे। जी, पहले भी चोर ही थे। तो मुझे ये बताएं कि कौन ये मुल्क ठीक कर सकता है? लगता क्या कि मुल्क कौन ठीक करेगा? इमरान खान को आना चाहिए वापस। वो तो इंटरनेशनल चोर है। नहीं, फिर भी एक बार आ जाए। जी, एक बार आ जाए। मुझे तो इस पूरे मुल्क में सबसे ज़्यादा ईमानदार आप लगते हो। तो क्या लगता है अगर आपको वज़ीर आज़म बना दिया जाए तो क्या लगता है कि मुल्क कैसे ठीक करोगे? कौन से ऐसे 3 काम हैं जो आप करोगे? मतलब रिश्वत ख़त्म करेंगे, चोरी ख़त्म होगी, इनको ख़त्म करेंगे हम। और वो सारी रिश्वत आप खुद ले लोगे? नहीं, तो ये बताओ कौन सी क्लास में हो? सेकेंड ईयर में। फर्स्ट ईयर कोरोना ने पास करवाई है या खुद पेपर दे के पास की? पेपर दे के पास की। कितने नंबर आए थे? 322। ये तो 75% है। जी। थोड़े हैं? नहीं, थोड़े नहीं है, काफ़ी हैं। बड़े होके क्या बनना चाहते हो? मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर। सॉफ्टवेयर इंजीनियर बना, कंप्यूटर बनाना चाहते हो? जी, कंप्यूटर। सॉफ्टवेयर इंजीनियर तो ये चिप्सों वाला भी है, देखो इसका कितना अच्छा सॉफ्टवेयर है। नहीं, पढ़ लिख के बनेगा जी। वो चिप्सों वाला बिना पढ़े अपना सॉफ्टवेयर इंजीनियर के बनू के चिप्स चला रहा है, ये पढ़ लिख के बनेगा। ये नौजवान नस्ल है जी, और मैं तमाम लोगों से ये कहता हूँ कि ये जो नौजवान नस्ल है इन्हें पढ़ाई का मौका दें, और पढ़ाई के बाद जॉब्स का मौका दें। आइए जी आगे चलते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं, देखते हैं वो लोग क्या कहते हैं। लें जी, इस वक्त मेरे साथ माजिद साहब मौजूद हैं, जो यहाँ पे चाय पी रहे हैं, और जैसे मैं आता गया इन्होंने अपनी चाय ख़त्म करके अपना बिल दे दिया ताकि मैं ना पी पाऊँ। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे ये बताएं, पूरा मुल्क
کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں, آپ ادھر سکون سے چائے پی رہے ہیں, کیا وجہ کہ سارے ملک کے سب سے امیر آپ تو نہیں ہیں؟ نہیں, سکون تو کرنا چاہیے نا, اس ٹینشن کے ماحول میں سکون لازمی ہے, سکون کرنا تو چاہیے. اب تو سکون ویسے ہی ہونا چاہیے. مفتیٰ اسماعیل صاحب چلے گئے, اسحاق ڈار صاحب آ گئے, ملک ترقی کرنا شروع ہو گیا, ڈالر 20 روپے کا آنے والا ہے, آپ تو کہاں سے کہاں چلے جائیں گے؟ کس نے کہا کہ ملک ترقی کر رہا ہے؟ مجھے تو نہیں لگتا ملک ترقی کر رہا ہے. ابھی تو انہوں نے حلف لیا, ابھی حلف لیے وہ ٹوٹل آدھا گھنٹہ ہوا ہے. حلف لینے سے کیا ہوتا ہے؟ حلف تو سارے لیتے ہیں. ایک اسحاق ڈار نے تو حلف نہیں لیا ہے. کریں گے کچھ نہیں. کچھ نہیں, مجھے تو نہیں لگتا یہ کچھ کریں گے. تو یہ ملک قائد اعظم کے, اگر قائد اعظم صاحب کی بات کی جائے, قائد اعظم کے بعد کوئی ایسا نہیں آیا جس نے ہمارے ملک کے بارے میں سوچا ہو. کب آئے گا؟ باہر سے لے آئیں, آپ کے پاس تو کوئی بھی نہیں ہے. چائنا سے منگوا لیں. منگوا لیں. پر وہ چائنا کا پتہ نہیں ہے نا, چلے تو چاند تک نہیں تو شام تک. کسی اور ملک سے منگوا لیں. جاپان سے. جاپان سے منگوا لیں. اب یعنی کہ ہم میں وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم لوگ یہ ملک ٹھیک کر سکیں. بالکل نہیں ہے. کوئی بھی ایک بندہ بتائیں, اتنے پہ 70 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے, کوئی بھی ایسا بندہ نہیں آیا ہے ہمارے پاس جو ملک کو ٹھیک کر سکے. جو آتا ہے کھاتا ہے. کھاتا تو اپنی جگہ پہ, مگر ہمیں مقروض کر کے چلا جاتا ہے نا. بالکل بالکل, انہوں نے بڑی پیاری بات کی, اور یہ بیسیکلی ایک دکھ کی بات تھی کہ ہمارے اس 22 کروڑ عوام میں انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو یہ ملک ٹھیک کر سکے. کیوں؟ پچھلے 70 سالوں کی انکل نے بات کی کہ 70 سالوں میں جو آیا وہ ملک کو اور ڈباتا ہے, اپنا پیٹ بھرتا ہے, چلا جاتا ہے. تو انہوں نے بڑے دکھ سے کہا کہ یوں کریں کہ باہر سے کوئی بندے بلوائیں جو ہمارا ملک چلائیں. آئیں جی آگے چلتے ہیں. 2 انکل اور مجھے ملے ہیں, وہ کھانا کھا رہے ہیں, دال انہوں نے منگائی ہوئی ہے ان کے, بلکہ یوں ہی میں ڈائریکٹ ہی چلتا ہوں, ان کی دال بھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ اتنے مہنگائی کے دور میں دال بھی کھا رہے ہیں, ان کے ساتھ میں بھی بیٹھتا ہوں. ہو سکتا ہے یہ میرے لیے قورمہ منگا لیں, اور آئیں ان سے بات کرتا ہوں. السلام علیکم سر. پہلے کھانا کھائیں, بسم اللہ کریں. میں کھانا تو کھا ہی لوں گا. مجھے یہ بتائیں کہ دنیا ادھر سے ادھر چلی گئی, ملک کہاں سے کہاں چلا گیا, آپ کو کوئی غم نہیں ہے, چاچا جی کے ساتھ آ کے آرام سے کھانا کھا رہے ہیں. سر دیکھیں, ہم نے صبح کام پہ نکلنا ہے اور جھاڑی لگانی ہے, اپنی کام کرنا ہے تو کھانا کھانا ہے, سیدھی بات ہے. آپ کو ملک سے کوئی لینا دینا نہیں؟ نہیں, ملک ہمارا ہے, ہمارا ملک ہے تو ہم ہیں, سیدھی بات ہے, ہماری عزت ہے ہمارا ملک. تو اسحاق ڈار صاحب آ گئے تو اب تو آپ کو قورمہ کھانا چاہیے تھا. جی وہ آئے ہیں تو ساتھ ہی زیادہ بھی سستا ہو گیا ہے, سننے میں آیا ہے. نہیں سچ ہے جھوٹ آپ کو پتہ ہوگا, آپ میڈیا کے بندے ہیں. لگ رہا ہے کہ سستا ہوا. ہاں, لیکن اب باقی جو چیزیں ہیں وہ کہاں جا رہی ہیں؟ دیکھیں سر, آٹا کہاں چلا گیا, جو غریب نے کھانا ہے وہ کہاں جا رہا ہے. ہم 2 بندے ہیں, ہم یہ دال کھا رہے ہیں, وہ بھی سنگل, ساتھ آپ تیسرے آپ بھی آ گئے. اور ابھی میرا کیمرہ مین بھی میری طرف دیکھ رہا ہے کہ جلدی پروگرام ختم ہو اور میں بھی ساتھ جڑوں. اور چاچا جی سے پوچھیں وہ کیا, ان کے کیا ویوز ہیں, وہ آپ ان سے ویوز لیں. اب یہ چاچا جی کے پاس چلتا ہوں جی, اور چاچا جی کے ساتھ ہی میں پروگرام اپنا وائنڈ اپ کروں گا. جی چاچا جی. سر, چھوٹا چور گیا اور بڑا چور آ گئے. آپ نے 2 کروڑ 2 ارب 465 روپے کی بات صرف اتنی جلدی کر دی, کیسے؟ اتنا علم کہاں سے آیا آپ کے پاس؟ چھوٹا سر, میری ایج ہو چکی ہے نا, میں نے ان کی 3-4 باریاں دیکھ چکی ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کون یہ ملک ٹھیک کر سکتا ہے؟ سر یہ ہم ٹھیک کریں گے. آپ جب تک ہم اٹھیں گے نہیں نا, ہم اپنا ڈر خوف نہیں نکالیں گے, جب تک اس میں انقلاب نہیں آئے گا. صرف اس کے لیے ہمیں صحیح پراپر ایک قیادت اگر مل جائے اور عوام آ جائے باہر, تو کیوں نہیں ملک چینج ہو. مجھے یہ بتائیں, آپ اتنے ایماندار لگ رہے ہیں, میں آپ کو ہاتھ لگانا چاہتا ہوں اور دیکھنا چاہتا ہوں. مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ کو وزیر اعظم پاکستان بنا دیا جائے, پہلے 3 کام کون سے کریں گے جس سے ملک ٹھیک ہو جائے؟ جوان, بچے, بچیاں, بوڑھے, انکل, آنٹیاں, اب آپ کو تمام کے تمام لوگ دیکھ رہے. جی میں جو سب سے پہلے جو ان چوروں کو ہے نا, ان کو میں الٹا لٹکا دوں گا. زندہ باد. ان کو الٹا لٹکا دوں گا. ختم ہو گئے وہ تو. ٹھیک ہے جی, ختم کر دوں گا. ٹھیک. اور اس کے بعد ایجوکیشن کا نظام, صحت کا نظام, یہ ملک کے اندر ٹھیک کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ اس سے لوگوں کو فائدہ ہو. تو وہ دال چینی چاول جو آپ کے ساتھ بھیا آیا ہوا ہے جسے شام کی روٹی نہیں ملنی, سر وہ تو اللہ نے وعدہ کیا ہوا نا, وہ تو ہر حال میں دے گا. وہ تو ہر حال میں آپ کو ملنی ہی ملنی ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وہ وعدہ ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد رضوان قریشی ہے. محمد رضوان قریشی صاحب, سر کے اوپر بال ختم ہو گئے, کیا ہوا؟ 2 شادیاں تو نہیں کی؟ نہیں, میں نے 3 بچیوں کی شادیاں کی ہیں زندہ باد. پاکستان میں رہتے ہوئے, کیونکہ پاکستان کا ایک یہی ماٹو ہے, گورا جو ہے وہ ریسرچ کرتا ہے, وہ ترقی کرتا ہے. ہم یہ ہوتے ہیں کہ ہم ایک شادی کرتے ہیں, بچے پیدا کرتے ہیں, وہی ایک ریسرچ میں ساری زندگی گزر جاتی ہے. زندگی ان کو بس پار لگانے میں گزر جاتی ہے. زندہ باد. ان کے قریشی صاحب نے بڑی پیاری بات کی کہ جس بندے نے بھی شادی کر لی نا, بس وہ ویسے ہی گیا, اسے پھر نہ ملک سے کوئی لینا دینا ہے. وہ جو بیگم ہوتی ہے نا, بیسیکلی میں آپ کو بیگم کی ایک ٹیکنیک بتاتا ہوں. جتنے لوگ بھی شادی کرتے ہیں, بیگم جو ہے نا وہ سافٹ ویئر مرد کا ایسا چینج کر دیتی ہے کہ وہ بس چپ کر کے صبح جاتا ہے, شام کو واپس آتا ہے. یہ انکل جی
جن لوگوں کو سستا وزیراعظم چاہیے یہ اس ہوٹل پہ موجود ہے. کھانا ٹوٹل آخری روٹی کے آخری کچھ نوالے رہ گئے. جلد سے جلد آئیں, ملک بچائیں, قریشی صاحب کو وزیراعظم پاکستان بنائیں, اور زندہ باد جی, ان کا دوست کہہ رہے ہیں زندہ باد. جس وقت میں اسلام آباد میں موجود ہوں بلیو ایریا کے مقام پہ, اور یہاں پہ ایک چھلیوں والی ریڑھی لگی ہوئی ہے, اور اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس کے اوپر جو یہ لڑکا کام کر رہا ہے اس نے MBA کیا ہوا ہے اور اسے نوکری نہیں ملی اور یہ ریڑھی لگاتا ہے. آئیں ان سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ ایسا کیوں ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام, کیا حال ہے؟ میں ٹھیک ہوں, آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد طاہر خان ہے جی. طاہر خان صاحب, آپ اتنے پڑھے لکھے ہیں, آپ نے MBA کیا ہوا ہے اور آپ ریڑھی ہر روز لگاتے ہیں, کیا وجہ ہے؟ بس کاروبار نہیں ہے اس لیے ہم نے یہ کام سٹارٹ کیا ہوا ہے. آگے جو ہے نا CVA جمع کیے, جگہ جگہ کام نہیں مل رہا, تو اسی وجہ سے ہم نے یہ اپنا چھوٹا کام سٹارٹ کیا ہوا ہے. تو یہ کر رہے ہیں, پارٹ ٹائم بائکیں بھی چلاتے ہیں, تو اپنا گزر بسر کر رہے, بقایا کوئی نوکری نہیں مل رہی. تو آپ نے کتنا عرصہ کوشش کی ہے کہ آپ نے, کیونکہ MBA کیا ہوا تھا, ظاہر سی بات ہے جس نے MBA کیا ہوتا ہے اسے بینک کی جابس ملتی ہیں, تو آپ نے بینک شینک میں یہ آگے پیچھے اپلائی کسی جگہ نہیں کیا؟ یار ہم نے کیے لیکن نوکری کوئی نہیں ملی. میں نے کہا چلو یار اپنا کام ہے, اپنا کام سٹارٹ کرے حق حلال کی, بس اس میں گزارا چل رہا ہے. تو اس سے تقریباً ہر روز کا کتنا کما لیتے ہیں؟ یار کیا 800,000 روپے میں بیوی بچے ہیں, گھر بار ہے, سب کچھ, اس میں اتنا نہیں افورڈ ہو سکتا. تو بس گزارا چلا رہے. ابھی مہنگائی بھی اوپر سے اتنی ہو گئی ہے کہ آپ کو پتہ ہے ہر بندہ پریشان ہے, تو ہم بھی اسی وجہ سے پریشان ہیں کہ مہنگائی ہے, ادھر سے کام نہیں چل رہا. پھر تو یہی ہے. بڑی اچھی بات انہوں نے کی. یہ ہماری نوجوان نسل ہے جی جو ماسٹر کر کے ریڑیاں لگا رہی ہے, اور افسوس ہوتا ہے جب ان کے پاس میں آتا ہوں, مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ یہ ہماری نوجوان نسل ہے جس نے پڑھ لکھ کے اس ملک کا مستقبل بنانا تھا. کم پڑھے لکھے لوگ ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور پڑھے لکھے لوگ ادھر ریڑیاں لگا رہے ہیں. آئیں جی آگے چلتے ہیں, اور بھی کافی لوگ موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں وہ لوگ کیا کہتے ہیں. لیں جی, اس وقت میرے ساتھ ماجد صاحب موجود ہیں جو یہاں پہ چائے پی رہے ہیں, اور جیسے میں آتا گیا انہوں نے اپنی چائے ختم کر کے اپنا بل دے دیا تاکہ میں نہ پی پاؤں. آئیں ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے یہ بتائیں, پورا ملک کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں, آپ ادھر سکون سے چائے پی رہے ہیں, کیا وجہ کہ سارے ملک کے سب سے امیر آپ تو نہیں ہیں؟ نہیں, سکون تو کرنا چاہیے نا, اس ٹینشن کے ماحول میں سکون لازمی ہے, سکون کرنا تو چاہیے. اب تو سکون ویسے ہی ہونا چاہیے. مفتیٰ اسماعیل صاحب چلے گئے, اسحاق ڈار صاحب آ گئے, ملک ترقی کرنا شروع ہو گیا, ڈالر 20 روپے کا آنے والا ہے, آپ تو کہاں سے کہاں چلے جائیں گے؟ کس نے کہا کہ ملک ترقی کر رہا ہے؟ مجھے تو نہیں لگتا ملک ترقی کر رہا ہے. ابھی تو انہوں نے حلف لیا, ابھی حلف لیے وہ ٹوٹل آدھا گھنٹہ ہوا ہے. حلف لینے سے کیا ہوتا ہے؟ حلف تو سارے لیتے ہیں. ایک اسحاق ڈار نے تو حلف نہیں لیا ہے. کریں گے کچھ نہیں؟ کچھ نہیں, مجھے تو نہیں لگتا یہ کچھ کریں گے. تو یہ ملک قائد اعظم کے, اگر قائد اعظم صاحب کی بات کی جائے, قائد اعظم کے بعد کوئی ایسا نہیں آیا جس نے ہمارے ملک کے بارے میں سوچا ہو. کب آئے گا؟ باہر سے لے آئیں, آپ کے پاس تو کوئی بھی نہیں ہے. چائنا سے منگوا لیں. منگوا لیں, پر وہ چائنا کا پتہ نہیں ہے نا, چلے تو چاند تک نہیں تو شام تک. کسی اور ملک سے منگوا لیں. جاپان سے. جاپان سے منگوا لیں. اب یعنی کہ ہم میں وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم لوگ یہ ملک ٹھیک کر سکیں. بالکل نہیں ہے. کوئی بھی ایک بندہ بتائیں, اتنے 70 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے, کوئی بھی ایسا بندہ نہیں آیا ہے ہمارے پاس جو ملک کو ٹھیک کر سکے. جو آتا ہے کھاتا ہے. کھاتا تو اپنی جگہ پہ, مگر ہمیں مقروض کر کے چلا جاتا ہے نا. بالکل بالکل, انہوں نے بڑی پیاری بات کی, اور یہ بیسیکلی ایک دکھ کی بات تھی کہ ہمارے اس 22 کروڑ عوام میں انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو یہ ملک ٹھیک کر سکے. کیوں؟ پچھلے 70 سالوں کی انکل نے بات کی کہ 70 سالوں میں جو آیا وہ ملک کو اور ڈباتا ہے, اپنا پیٹ بھرتا ہے, چلا جاتا ہے. تو انہوں نے بڑے دکھ سے کہا کہ یوں کریں کہ باہر سے کوئی بندے بلوائیں جو ہمارا ملک چلائیں. آئیں جی آگے چلتے ہیں. 2 انکل اور مجھے ملے ہیں, وہ کھانا کھا رہے ہیں, دال انہوں نے منگائی ہوئی ہے ان کے, بلکہ یوں ہی میں ڈائریکٹ ہی چلتا ہوں, ان کی دال بھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ اتنے مہنگائی کے دور میں دال بھی کھا رہے ہیں, ان کے ساتھ میں بھی بیٹھتا ہوں. ہو سکتا ہے یہ میرے لیے قورمہ منگا لیں, اور آئیں ان سے بات کرتا ہوں. السلام علیکم. سر پہلے کھانا کھائیں, بسم اللہ کریں. میں کھانا تو کھا ہی لوں گا. مجھے یہ بتائیں کہ دنیا ادھر سے ادھر چلی گئی, ملک کہاں سے کہاں چلا گیا, آپ کو کوئی غم نہیں ہے, چاچا جی کے ساتھ آ کے آرام سے کھانا کھا رہے ہیں. سر دیکھیں, ہم نے صبح کام پہ نکلنا ہے اور جاڑی لگانی ہے, اپنی کام کرنا ہے تو کھانا کھانا ہے, سیدھی بات ہے. آپ کو ملک سے کوئی لینا دینا نہیں؟ نہیں, ملک ہمارا ہے, ہمارا ملک ہے تو ہم ہیں, سیدھی بات ہے, ہماری عزت ہے ہمارا ملک. تو اسحاق ڈار صاحب آ گئے تو اب تو آپ کو قورمہ کھانا چاہیے تھا. جی وہ آئے ہیں تو ساتھ ہی زیادہ بھی سستا ہو گیا ہے, سننے میں آیا ہے. نہیں سچ ہے جھوٹ آپ کو پتہ ہوگا, آپ میڈیا کے بندے ہیں. لگ رہا ہے کہ سستا ہوا. ہاں, لیکن اب باقی جو چیزیں ہیں وہ کہاں جا رہی ہیں؟ دیکھیں سر, آٹا کہاں چلا گیا. جو غریب نے کھانا ہے
وہ کہاں جا رہا ہے؟ ہم دو بندے ہیں، ہم یہ دال کھا رہے ہیں، وہ بھی سنگل، ساتھ آپ تیسرے آپ بھی آ گئے ہیں۔ اور ابھی میرا کیمرہ مین بھی میری طرف دیکھ رہا ہے کہ جلدی پروگرام ختم ہو اور میں بھی ساتھ جڑوں۔ اور چاچا جی سے پوچھیں وہ کیا ان کے کیا ویوز ہیں، وہ آپ ان سے ویوز لیں گے۔ اب یہ چاچا جی کے پاس چلتا ہوں جی، اور چاچا جی کے ساتھ ہی میں پروگرام اپنا وائنڈ اپ کروں گا۔ جی چاچا جی، سر چھوٹا چور گیا اور بڑا چور آ گیا۔ آپ نے 2 کروڑ 2 ارب 465 روپے کی بات صرف اتنی جلدی کر دی، کیسے؟ اتنا علم کہاں سے آیا آپ کے پاس؟ چھوٹا سر میری ایج ہو چکی ہے نا، میں نے ان کی 3-4 باریاں دیکھ چکی ہیں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کون یہ ملک ٹھیک کر سکتا ہے؟ سر یہ ہم ٹھیک کریں گے، آپ جب تک ہم اٹھیں گے نہیں نا، ہم اپنا ڈر خوف نہیں نکالیں گے، جب تک اس میں انقلاب نہیں آئے گا۔ صرف اس کے لیے ہمیں صحیح پراپر ایک قیادت اگر مل جائے اور عوام آ جائے باہر، تو کیوں نہیں ملک چینج ہو۔ مجھے یہ بتائیں، آپ اتنے ایماندار لگ رہے ہیں، میں آپ کو ہاتھ لگانا چاہتا ہوں اور دیکھنا چاہتا ہوں، مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ کو وزیر اعظم پاکستان بنا دیا جائے، پہلے 3 کام کون سے کریں گے جس سے ملک ٹھیک ہو جائے؟ جوان، بچے، بچیاں، بوڑھے، انکل، آنٹیاں، اب آپ کو تمام کے تمام لوگ دیکھ رہے۔ جی میں جو سب سے پہلے جو ان چوروں کو ہے نا، ان کو میں الٹا لٹکا دوں گا، زندہ باد، ان کو الٹا لٹکا دوں گا، ختم ہو گئے وہ تو، ٹھیک ہے جی، ختم کر دوں گا۔ ٹھیک۔ اور اس کے بعد ایجوکیشن کا نظام، صحت کا نظام، یہ ملک کے اندر ٹھیک کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ اس سے لوگوں کو فائدہ ہو۔ تو وہ دال چینی چاول جو آپ کے ساتھ بھیا آیا ہوا ہے جسے شام کی روٹی نہیں ملنی، سر وہ تو اللہ نے وعدہ کیا ہوا نا، وہ تو ہر حال میں دے گا، وہ تو ہر حال میں آپ کو ملنی ہی ملنی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وہ وعدہ ہے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد رضوان قریشی ہے۔ محمد رضوان قریشی صاحب، سر کے اوپر بال ختم ہو گئے، کیا ہوا؟ 2 شادیاں تو نہیں کی؟ نہیں، میں نے 3 بچیوں کی شادیاں کی ہیں زندہ باد، پاکستان میں رہتے ہوئے، کیونکہ پاکستان کا ایک یہی ماٹو ہے، گورا جو ہے وہ ریسرچ کرتا ہے، وہ ترقی کرتا ہے، ہم یہ ہوتے ہیں کہ ہم ایک شادی کرتے ہیں، بچے پیدا کرتے ہیں، وہی ایک ریسرچ میں ساری زندگی گزر جاتی ہے، زندگی ان کو بس پار لگانے میں گزر جاتی ہے۔ زندہ باد۔ ان کے قریشی صاحب نے بڑی پیاری بات کی کہ جس بندے نے بھی شادی کر لی نا، بس وہ ویسے ہی گیا، اسے پھر نہ ملک سے کوئی لینا دینا ہے۔ وہ جو بیگم ہوتی ہے نا، بیسیکلی میں آپ کو بیگم کی ایک ٹیکنیک بتاتا ہوں، جتنے لوگ بھی شادی کرتے ہیں، بیگم جو ہے نا وہ سافٹ ویئر مرد کا ایسا چینج کر دیتی ہے کہ وہ بس چپ کر کے صبح جاتا ہے، شام کو واپس آتا ہے۔ یہ انکل جی، جن لوگوں کو سستا وزیر اعظم چاہیے، یہ اس ہوٹل پہ موجود ہے، کھانا ٹوٹل آخری روٹی کے آخری کچھ نوالے رہ گئے، جلد سے جلد آئیں، ملک بچائیں، قریشی صاحب کو وزیر اعظم پاکستان بنائیں، اور زندہ باد جی، ان کا دوست کہہ رہے ہیں زندہ باد۔ لیں جی، یہ تھا میرا آج کا پروگرام، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ ملیں گے آپ سے اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔